बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। My name is Akhtar Hussain Bhatti. I am from Multan, Pakistan. I am speaking with you from my YouTube channel Leadership with Akhtar Hussain Bhatti. हज़रत वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, मुसाफिर और आवारा गर्द में बुनियादी फर्क मंजिल का होता है। बेसिकली ये मंजिल ही होती है जो आवारा गर्द और मुसाफिर में फर्क तय करती है। हालांकि एनर्जी पोटेंशियल, टाइम पोटेंशियल दोनों ही लगा रहे होते हैं, लेकिन मंजिल वो वाहिद एलिमेंट है, वो कोर ऑब्जेक्टिव है जिसकी वजह से आप पहचान सकते हैं कि कौन आवारा गर्द है और कौन मुसाफिर है। ख़वातीन व हज़रात, जिस तरह कौमों के नेशनल एक्शन प्लान होते हैं और मुल्कों का नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन होता है, जिसकी रोशनी में इंस्टीट्यूशन के थ्रू कंट्री रन होते हैं, बिल्कुल इसी तरह इसी सेम वैल्यू पे, सेम पेज पे फैमिलीज और पर्सनल इंडिविजुअल पर्सन का भी पर्सनल एक्शन प्लान हो सकता है और उसका विजन हो सकता है। बेसिकली जो विजन होता है वो बिग पिक्चर होती है आपकी पूरी जिंदगी की, आपके 10 साल, 15 साल, 20 साल, 5 साल, 1 साल। बेसिकली ये विजन जिस लेवल का होगा उतना ही उसका टेन्योर तय होगा। इसमें जो पॉइंट समझने वाला है वो ये है कि आपका लम्हा मौजूद आपका जो आप इसमें एक्टिविटी करेंगे, जो सरगर्मी, जो आप रनिंग फंक्शन करेंगे, बेसिकली उसकी अलाइनमेंट 100% जुड़ी हुई होगी आपके मेन फंक्शन से, मेन आपके विजन से। अगर आपने 10 साल का विजन तय किया है तो उसके साथ साथ आप उसको पूरा करने के लिए, फुलफिल करने के लिए छोटे छोटे गोल्स जोड़ेंगे जो मुख्तलिफ टेन्योर में आपने कंप्लीट करने होंगे, वो डिफरेंट सेगमेंट्स वाले होंगे। ओके, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आपका थॉट पैटर्न, आपकी हैबिट्स, आपका बिहेवियर, आपका जीनियस होना, आपकी इन्वायरमेंट, आपका पैराडाइम, ये बेसिकली 100% ऑर्गेनाइज्ड हो, वो उससे सिमिलर हो, अलाइन हो आपके बड़े विजन के साथ। अगर आप लम्हा मौजूद में वो नहीं कर रहे, आपकी हैबिट्स, आपका बिहेवियर, आपका एटीट्यूड डिफरेंट है और आपका विजन डिफरेंट है, तो आप जो मर्जी कर लें कभी अपने मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। फिर आप आवारा गर्द ही रहेंगे, मुसाफिर नहीं बन सकते। बेसिकली हम आज यहाँ देखेंगे कि कैसे हम अपना पर्सनल एक्शन प्लान तय कर सकते हैं। एक बड़े विजन को अचीव करने के लिए आपको पर्सनल एक्शन प्लान तय करना होगा। पर्सनल एक्शन प्लान आप कैसे तय करेंगे? पर्सनल एक्शन प्लान की तरफ बुनियादी जो एलिमेंट है वो है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का। अगर आपके पास बर्निंग डिजायर है, अगर आपके पास एहसास जिया है कि मैं बहुत कुछ खो चुका हूं और मुझे अपने पास्ट से लर्न करके एक बड़ी बिग पिक्चर क्रिएट करनी है और कंटिन्यूअसली लर्न करके शार्पन द सॉ के थ्रू कंपाउंड इफेक्ट बेस्ड एग्जीक्यूशन करना है, तो उसके लिए आपको पर्सनल एक्शन प्लान बनाना पड़ेगा। पर्सनल एक्शन प्लान के लिए सेल्फ डिस्कवरी पहला मरहला है। जो आपने बिग वाय तय किया, जो बिग विजन तय किया, जो आपने मकसद हयात तय किया, उसको अचीव करने के लिए जो पहला स्टेप है वो है सेल्फ अवेयरनेस का। सेल्फ अवेयरनेस के थ्रू, क्योंकि जो विजन है उस विजन को एग्जीक्यूट करने के लिए भी तो आपको वसाइल चाहिए। बेसिकली देयर आर 2 टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज। 2 किस्म के रिसोर्सेज होते हैं। एक बैरूनी रिसोर्सेज होते हैं जो अपॉर्चुनिटीज की सूरत में मौजूद होते हैं, जो शॉर्ट एनालिसिस हम करते हैं, जिसमें शॉर्ट से मुराद क्या है, एस से मुराद आपका स्ट्रेंथ है, एरिया ऑफ स्ट्रेंथ, डब्ल्यू से मुराद एरिया ऑफ वीकनेस है। ये आपके अंदर मौजूद होता है। उसके बाद क्या है, ओ क्या है, ओ फॉर अपॉर्चुनिटीज जो बाहर पड़ी होती हैं। टी क्या है, टी फॉर थ्रेट्स जो बाहर पड़े होते हैं। बेसिकली एस डब्ल्यू आपके अंदर होता है, ओ टी बाहर होता है। जो बाहर के वसाइल हैं
وہ بیسیکلی اتنی اہمیت کے حامل نہیں ہوتے جتنی آپ کے اندر کے وسائل اہمیت کے حامل ہوتا ہے. وہ بیسیکلی کیا ہوتا ہے؟ جو آپ سیلف ڈسکوری کے تھرو اپنے پوٹینشل کو پہچانیں گے، جو ان بارن پوٹینشل ہے، جو اللہ پاک نے آپ کو عطا کیا ہے، اس بگ ویژن کو اچیو کرنے کے لیے، اس مقصد حیات کو اچیو کرنے کے لیے جو آپ کے پاس اوشن آف انرجی ہے، یہ اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس پیشن کو جوڑیں اپنے پروفیشن کے ساتھ، اور پھر آپ الائن کریں اس کو اپنے بگ ویژن کے ساتھ. اور پھر وہ کام کب شروع ہوگا؟ جب آپ کو اپنے ویژن کی پہچان ہوگی، جب آپ کو اپنے آپ کی پہچان ہوگی، جب آپ اپنے ان بارن پوٹینشل کو پہچانیں گے. اور اس کے ساتھ جو بڑا کام ہے وہ ہے خود کو آرگنائزڈ کرنا اس ویژن کے ساتھ. اپنی اگر ایک بندے کی عادتیں، وہ لیزی ہے، وہ دن کو 10 بجے جاگتا ہے، لیکن اس کا ویژن اس سے ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ وہ 5 AM جاگ جائے. اگر وہ اپنے ویژن کے ساتھ کمیٹڈ ہے تو وہ لازمی اپنے آپ کے ساتھ اسے لڑنا پڑے گا، اسے اندر کی جنگ جیتنی پڑے گی. اگر وہ اندر کی جنگ جیت لیتا ہے تو اسے باہر کے گول کو اچیو کرنا مسئلہ نہیں ہوگا، کیونکہ جو اندر کی جنگیں جیت لیتے ہیں ان کے لیے دنیا فتح کرنا آسان ہو جاتا ہے. کیونکہ حدیث مبارکہ بھی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، The greatest victory is the self victory. The greatest victory is the self victory. سب سے بڑی فتح اپنے آپ کو فتح کرنا ہے. بیسیکلی خود کو فتح کرنا کیا ہے؟ خود شناسی کے تھرو افاقی اصولوں کی روشنی میں آپ اپنے تھاٹ پیٹرن، اپنے پیراڈائم، اپنے ہیبٹس، اپنی عادتوں کا چارج لیتے ہیں، اپنے آپ کو کنونشنل مائنڈ سیٹ سے گروتھ مائنڈ سیٹ میں، جسے اقبال افکار تازہ کہتا ہے، جسے اسٹیفن آر کووے شارپن دا سا 7 ہیبٹس میں شارپن دا سا قرار دیتا ہے، رینیول جسے کہا جاتا ہے. آپ کو خود کو رینیو کر کے، ری بورن کر کے اپنے آپ کو افکار تازہ پہ شفٹ کرنا ہوگا، تب ہی جا کے آپ وہ مقام پا سکتے ہیں اور وہ منزل ملے گی آپ کو جسے آوارہ گرد اچیو کر ہی نہیں سکتے. وہ بیسیکلی ان لوگوں کے حصے میں آتی ہے جو ویژن والے مسافر ہوتے ہیں. آپ پوری دنیا کا سروے کر کے دیکھ لیں، دنیا میں آٹو بایوگرافیز پڑھ لیں، آپ کو جتنے بھی کامیاب لوگ ملیں گے ان کے اندر یہ ساری چیزیں موجود ہوں گی. میں مثال دیتا ہوں آپ کو نیلسن منڈیلا کی. نیلسن منڈیلا کہتا ہے کہ نیلسن منڈیلا وہ شخصیت ہیں جن کو فاؤنڈر آف ماڈرن ڈیموکریسی کہا جاتا ہے، اور انہوں نے 27 سال جیل کاٹی ہے. ان کا جو مین الٹیمیٹ گول تھا وہ اپنی قوم کو حق دلانا تھا. اپارتھیڈ موومنٹ انہوں نے جو چلائی، جو سکن بیسڈ موومنٹ تھی کہ اللہ پاک نے ہمیں ایک جیسا بنایا ہے، کسی کو کلر کی بنا پر، کسی کو ڈیفرنٹ قبیلے کی بنا پر آپ سپیریئر یا انفیریئر نہیں کر سکتے. اب آپ یہ دیکھ لیں، اس بندے نے 27 سال جیل کاٹی، اپنے ویژن کے لیے بڑی قربانی دی، اور پھر جب وہ دنیا نے دیکھا کہ جب وہ آزاد ہو کے آیا تو اسے سپرڈنٹ جیل نے پوچھا کہ جناب والا آپ یہاں سے کیا لے کے جا رہے ہیں؟ تو وہ فرماتے ہیں کہ میرے پاس پورا اختیار ہے کہ میں اپنے 27 سال کے جو انتقام ہے وہ جا کے اپنے دشمنوں سے لوں، لیکن میں اس جیل کی کوٹری میں اپنی نفرت، اپنا انتقام، اپنے ہر قسم کی نیگیٹو پیراڈائم کو دفن کر کے جا رہا ہوں. کیونکہ اگر میں نے باہر جا کے وہی ایٹیٹیوڈ اپنایا جس کے خلاف میں 27 سال لڑتا رہا ہوں، میں نے بھی وہی اڈاپٹ کر لیا، تو پھر میری یہ 27 سال کی قربانی ضائع گئی. بیسیکلی آپ کو اس مثال سے پتہ چل گیا ہوگا کہ آوارہ گرد کون ہوتا ہے اور مسافر کون ہوتا ہے. یہ بیسیکلی نیلسن منڈیلا مسافر تھا جس نے اپنی قوم کو اپارتھیڈ کی موومنٹ چلا کر ایک بڑے عذاب سے آزادی دلوائی. یہ بیسیکلی لیڈرشپ ہوتی ہے. اور سب سے بڑی بات جو ہے، یہ آپ کے پاس ریفرنس پوائنٹ ہونے چاہیے. اگر آپ آئی ٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ ای کامرس کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ انجینئر ہیں، ڈاکٹر ہیں، آپ کے پاس اپنے رول ماڈلز ہونے چاہیے، آپ کے پاس ریفرنس پوائنٹ ہونے چاہیے. ریفرنس پوائنٹ کیا ہے؟ ریفرنس پوائنٹ وہ ہوتا ہے کہ اگر ایز اے ہیومن بینگ آئی ٹی کے جو پہلے 10 لوگ ہیں، ای کامرس میں جو بیٹھے ہوئے جو پہلے 10 لوگ ہیں، آپ دیکھ لیں وہ بھی بطور انسان ہی انہوں نے اچیو کیا. اگر وہ کر سکتے ہیں تو ہم بھی کر سکتے ہیں. بیسیکلی ان میں اور ہم میں فرق بیسیکلی وہی ہے کہ مسافروں کو منزلیں ملتی ہیں اور آوارہ گرد
जो रास्ते में पड़ाव कर लेते हैं, रास्ते की खूबसूरती देख के वो अपने आप को ज़ाय कर बैठते हैं। तो कोशिश करनी है, अगर हम अपने आप को, अपने ख़ानदान को, अपने कंट्री को वाकई आगे लेके जाना चाहते हैं, तो हमें आवारा गर्द की मेंटालिटी से निकलना होगा और विजन वाला बनना होगा। एक बड़ी बिग पिक्चर क्रिएट करनी होगी और ये सारी कहानी, सारी गेम आपसे जुड़ी हुई है। आपको अपनी आदतों पे, अपने माइंडसेट पे, अपने पैराडाइम पे कंट्रोल लेना है। अफकार बासी से अफकार ताज़ा ग्रोथ माइंड सेट पे अपने आप को शिफ्ट करना है। यही वो रास्ता है जो आपको मुसाफिर बनाएगा, जो आपको मंजिल दिलवाएगा। आप बिग पिक्चर में बड़ा मकाम पाएंगे। यही वो रास्ता है जो यकीन वालों का रास्ता है, जो कुर्बानी वालों का रास्ता है, जो खुद को पहले से बेहतर करते हैं। बेसिकली हदीस से मुबारका का मफहूम भी है कि मोमिन जो है वो अपने असर के साथ जीता है, अपने जमाने के मुताबिक वो जीता है। उस दौर की टेक्नोलॉजी में वो एम्बेसिडर होता है, वो चेंज एम्बेसिडर होता है, वो स्टेट्समैन होता है, वो लीडर होता है। बेसिकली हमें तो पूरी दुनिया को रास्ता दिखाने के लिए पैदा किया गया है। ये इट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अस टू शिफ्ट फ्रॉम पैराडाइम ग्रो स्टैटिक माइंडसेट टू ग्रोथ माइंडसेट, वन डे विजन टू स्टेट्समैन विजन। थैंक यू वेरी मच।